या एक अच्छा, जैसा कि मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ, ये है स्पोर्ट मेट, ठीक है, ये क्लाइंट के लिए बनाई है sport.com। ठीक। अभी ये देखो, ये ब्लॉग वेबसाइट है। अब जो खूबसूरत है ना, लेआउट, दो स्लाइडर लगे हुए हैं, नीचे आर्टिकल और सब कुछ। अभी देखो यहाँ पे आ गया अपना मेन्यू में, बास्केटबॉल आ गया, फुटबॉल आ गया, वॉलीबॉल हो गया, बेसबॉल और गोल्फ। तो अगर आपको क्रिकेट का है तो ये इस तरह के जो आर्टिकल होता है ना, अभी इसमें आप एफिलिएट भी कर सकते हो और इसमें आप वो भी काम कर सकते हो, ब्लॉग भी बना सकते हो। जैसे अभी यहाँ पे एक ब्लॉग लिखा हुआ है इंडोर बास्केटबॉल, ठीक है। अभी बास्केटबॉल के बारे में इधर लिखा हुआ है, तो इंडोर बास्केटबॉल कोर्ट के बारे में लिखा हुआ है, कोर्ट की तस्वीर आ गई। फिर आ गया इंडोर बास्केटबॉल एकेडमी, आ गया, एकेडमी के बारे में लिखा हुआ है। और ये खत्म हो गया, तकरीबन 1000 की वर्ड का आर्टिकल था, 800 समथिंग लग गए जैसे। ये मुझे तो आर्टिकल इस शो नहीं हो तरह रहा था। आपको आर्टिकल शो नहीं हो रहा था? नहीं। अभी अभी मैं दूसरा खोला, ये देखो शो हो रहा है, डिले तो नहीं है? अब हुआ शो। कौन सा शो हुआ आपको? इंडोर आर्टिकल, इंडोर। हाँ, तो आप डिले है आपके पास काफी, इंटरनेट कनेक्शन स्लो है आपके। ठीक हो गया। ठीक है, मैंने अभी दूसरा आर्टिकल भी खोल लिया, मैं मिसाल दे रहा हूँ बस सिर्फ। ठीक हो गया। इसको बोलते हैं ब्लॉग आर्टिकल। देखो कैसे है, पहले आपकी टाइटल आ गया, उसके बाद आपका फर्स्ट पैराग्राफ आ गया, ये यहाँ पे आपकी कैची लाइन होनी चाहिए, जिसको हम पंचिंग लाइन बोलते हैं ना। इधर जितना भी लिखा हुआ है ये बड़ा प्यारा लिखा होना चाहिए कि भाई ठीक है, अंडरस्टैंडिंग बास्केटबॉल वो क्या है क्या नहीं है, यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद एक तस्वीर आनी चाहिए, फिर देखो फुटबॉल, सॉरी फुटबॉल के बारे में, फुटबॉल रूल्स आ गया, उसके रूल्स के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। फिर आ गया फुटबॉल गाइड, अंडरस्टैंडिंग फुटबॉल पोजीशंस, पोजीशंस के बारे में लिखा हुआ है यहाँ पे। फिर फुटबॉल प्लेयर्स आ गया, उसके प्लेयर्स के बारे में लिखा हुआ है कि भाई। फिर फुटबॉल हिस्ट्री के बारे में लिखा हुआ है। अभी एक आर्टिकल में कितनी इंफॉर्मेशन है, जितनी आप इंफॉर्मेशन दोगे, जितना आप लिख सकते हो लंबा, उतना आपने लिखना है, ठीक है। ठीक है। उतना लंबा जितना आप लिखोगे, उतना ज्यादा गूगल इंफॉर्मेशन होगी, उतना ज्यादा वो रैंक होगा, उतना ज्यादा आपकी वेबसाइट पे का कंटेंट जो है ना वो जल्दी ज्यादा। अभी देखो ये हो गया सारा, ये हिस्ट्री हो गई। जी। हिस्ट्री के बाद नीचे देखो अभी फाइनल लिखा हुआ, आई होप दिस डिस्कशन फुटबॉल अंडरस्टैंडिंग वाज हेल्पफुल और समथिंग लाइक ऐसे। यहाँ पे देखो एंड में हर आर्टिकल में ये वर्ड ऐसे होने चाहिए, ठीक ठीक हो। है। और नीचे आ गया जी इधर कमेंट्स वगैरह जो करना है, फुटर में आप इधर आ गए। तो जैसे इस तरह से ब्लॉग इस तरह का होता है। ये नहीं है कि अभी होम पेज है और उसके नीचे उसके ऊपर पे नीचे बहुत सारे, होम पेज पे ऐसा कुछ नहीं। होम पेज देखो, अभी देखो 2 स्लाइडर लगाए हुए हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं, ठीक है। जी। और ये इधर देखो सोशल शेयर वगैरह, और ये स्टिकी है देखो। अभी ये पोस्ट नीचे हो रही है लेकिन मेन्यू वहीं खड़ी हुई है, जी। ठीक है। और इसके अलावा अब नीचे आओगे तो भाई देखो रिसेंट पोस्ट आ गया, ये ब्लॉग पोस्ट वगैरह आ गए, नीचे फुटर आ गया। फुटर में भी देखो डिस्क्लेमर लिखा हुआ है, परफॉर्मेंस सपोर्टेड द ऑडियंस, ठीक है। इसके बारे में लिखा हुआ है कि जो भी हमारे लिंक से बाय करेगा तो उसको जो है ना अपना कमीशन हमें मिलेगी, उसकी एक डिस्क्लेमर दिया हुआ है। इधर ये सारे देखो अबाउट आस से कॉन्टेक्ट आस, डीएमसी पेज है, प्राइवेसी पॉलिसी है, टर्म्स एंड कंडीशन के लिए टर्म, और उसका सीसीपीए का है। ये सारे पेजेस भी लाजमी होते हैं एक वेबसाइट में। ठीक हो। ऐसा लेआउट होना चाहिए। अगर कोई एक पोस्ट को अगर ओपन भी करता है ना, तो उसको कुछ पोस्ट होनी चाहिए, तो कभी कितने खूबसूरत बनी हुई है, देखो जी। कितना प्यारा काम। इस तरह का काम होता है। अभी अभी आपकी वेबसाइट यहाँ निकाल लेते, क्या था वो नाम उसका? ग्लोक्सी.com। अच्छा, ग्लो सी ऐसा ही है .com। अभी देखो SSL सबसे पहले सर्टिफिकेट ही नहीं है, नॉट सिक्योर है, ये गूगल जो है ये एसईओ में इफेक्ट डाल सकता है। अभी इधर ही साहब कॉन्टेक्ट और प्राइवेसी नो, कहाँ है आपकी मेन्यू? कोई मेन्यू नहीं है, ये तो फुटर में सारी चीजें आ जाती हैं। ठीक कोई हो। सोशल शेयर नहीं है, कोई ब्लॉग नहीं है, कुछ भी नहीं है। अभी देखो व्हाट इज, और ये देखो 2018 का आर्टिकल एडमिन बाय, ये कोई ऐसी फ्रेंडली नहीं है, ठीक है। और ये क्या है, सारे आर्टिकल होम पे पड़े हुए हैं, ये क्या है?
अभी ये देखो और ये देखो, ठीक है, ये देखो अभी आपको कौन सा ब्लॉग लग रहा है जेन्यन, ये लग रहा है। लोगो देखो कितना प्यारा और कितनी प्यारी वेबसाइट है, और इधर देखो ये कैसा काम है। तो इस पे आप मेहनत करो, मुझसे सर्विस लो, और इससे अच्छा आप एक अलग डोमेन बना लो वेबसाइट। अगर आपसे नहीं बनती बनवा लो, ठीक है और चीप में बना देंगे। ये वेबसाइट लेनी, ये ले लो। ये भी अगर मैंने क्लाइंट के लिए बनाई है, तो ठीक खैर वो मजाक कर रहा था। तो अभी कहने का मकसद ये है कि अभी देखो आप मेहनत कर रहे हो, आर्टिकल देखो लिखे हैं, लेकिन सारे होम पे क्या कर रहे हैं ये? ठीक है इनका अभी देखो यहाँ पे बिटकॉइन शुरू हो गई, लो जी, अब बिटकॉइन आ गई, और ऊपर वायरस कोरोना का लिखा हुआ है, पता नहीं क्या है यार, कोरोना क्या है ये? जी कैंसर का ये मेडिकल, और कभी भी मेडिकल फील्ड में आपने नहीं जाना है नए ब्लॉगर को, ठीक क्योंकि है मेडिकल जो फील्ड है गूगल उसको बड़ा स्ट्रिक्टली देखता है, ठीक है क्योंकि वो लोगों की हेल्थ से कनेक्टेड है, वो उसको ऐसे रैंक नहीं करता, ठीक है, और अप्रूवल भी नहीं देता। मेडिकल फील्ड आपके लिए नहीं है, ठीक है ठीक है, आपने एंटरटेनमेंट की तरफ जाना है, ठीक। ठीक हो अभी जस्ट अभी ये देखो इधर आगे सारे ये चीज, अब एक डोमेन लिया, अभी ये देखो ये स्पोर्ट मेट हो गया, ठीक है, बड़ा प्यारा छोटा डोमेन डॉट कॉम है, स्पोर्ट मेट हो गया। अब इसमें हमें इसका प्रमोशन नहीं कर रही मेरे क्लाइंट की, मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट कि कैसी होनी चाहिए। ये डोमेन हो गया, अभी इस पे आप पूरी स्पोर्ट की जितनी भी स्पोर्ट गेम है उनको आप प्रमोट कर सकते हो, बल्कि उसका आप जो है ना अपना वो भी कर सकते हो, क्या बोलते हैं, एफिलेट भी कर सकते हो, ठीक है। तो आपने जैसे अभी आपने एक आर्टिकल लिखा, जस्ट आपने लिखा टॉप टॉप 10 फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल हेलमेट्स, ठीक है, ये हेलमेट्स आ गया। अभी यहाँ पे देखो सारे एफिलेट आ जाएंगे। अभी ये फर्स्ट वेबसाइट हम इसको ओपन करते हैं, ठीक। अभी इसने आर्टिकल लिखा है, किस तरह से लिखा है, अभी हेलमेट है, इधर इसने ऐड लगाया, इधर इसने कंटेंट टेबल बनाई है, ठीक हो गया। उसके बाद नीचे इसने गूगल की एड चल रही है, अब देखो एफिलिएट भी हो रहा है, एड भी चल रहा है, दोनों काम हो रहे हैं साथ। तो नीचे आ गया बेस्ट हेलमेट, अभी हेलमेट आ गया है, ठीक है ये हेलमेट है, उसके बारे में थोड़ा बहुत लिखा है, और उसके बाद नीचे जो ने ये लिखा है इसके की फीचर्स कौन से हैं, फीचर्स लिखे हैं भाई, ये जो शेल का ये सारा कुछ हो गया। अभी नीचे तो चेक करंट प्राइस, ये अमेजोन का लिंक है, किसका? अमेजोन अमेजोन का। अभी जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ, देखो न्यू टैब में खुल गया, ये देखो अमेजोन आ गई, करंटली नॉट अवेलेबल, अभी ये स्टॉक में नहीं है, लेकिन ये रैंक हो रहा है इस कीवर्ड पे। अभी यहाँ पे इसकी आईडी है, देखो एफिलिएट क्या है, गेम गेम टायर 20 ये इसकी आईडी इस वेबसाइट की। इसके थ्रू अभी क्या है कि मैंने इसको इस पेज को छोड़ दिया, मैं नीचे आ गया कहीं, मैंने ये उठा लिया, कहीं भी चला गया, मुझे उसको 24 घंटे में कुछ भी मैं अमेजोन से बाय करता हूँ उसको कमीशन मिलेगी वेबसाइट को। ठीक हो गया बेशक मैंने हेलमेट नहीं खरीदना, मैं इधर दूसरी कैटेगरी में चला जाता हूँ, मैं इधर आ जाता हूँ कंप्यूटर्स में, ठीक है, मैं यहाँ आ गया, मैंने ये हार्ड ड्राइव खरीद ली, लेकिन इसकी भी कमीशन उसको मिलेगी, क्योंकि मैं अमेजोन पे आया उसी के लिंक से 24 आवर के लिए, ठीक हो गया मैं फिर जो भी करें, ये एक फायदा होता है एफिलिएट का, ठीक है, अमेजोन का। अभी इसने ये आर्टिकल लिखे, इसके जस्ट रिव्यू लिखा, और ये सारा कंटेंट आपको वहीं मिल जाता है, जस्ट उसको कुछ किस तरह से लिखना होता है ये समझ जाओगे वो सबके साथ, कोई मसला नहीं इसमें, इतना डिफिकल्ट नहीं है। अब ये हेलमेट है, अब जैसे इसके लिए भी हम यहाँ पे बोला चेक प्राइस, इसका भी लिंक भी एक्सपायर है, देखो रैंक भी हो रहा है और लिंक भी एक्सपायर है, यानी कि ये एक्टिव नहीं है अपनी वेबसाइट मतलब वो ठीक अपना मोनिटाइज नहीं कर रहा। अभी यहाँ पे आगे तो करंटली नॉट अवेलेबल, अब इसको कमीशन कहाँ से मिलेगी? इसने यहाँ आर्टिकल लिखा, रैंक भी हो रहा है, फर्स्ट पेज पे आ रहा है, और क्या है उसको कमीशन भी नहीं मिल रही, क्योंकि दोनों करंटली नॉट अवेलेबल, उसको कोई डिस्क्रिप्शन है ही नहीं। अभी जस्ट हम इधर जो आ गया ना, कोई भी यहाँ पे आपने प्रोडक्ट उठाया, प्रोडक्ट की डिटेल यहाँ लिखी होती है और नीचे लिखी होती है, यहाँ से आपने प्रोडक्ट की डिटेल उठानी है, देखो कितनी पड़ी हुई है, जस्ट उसको आपने स्पेल करना है और ऊपर कुछ अपने हिसाब से लिखना है, बन गया आपका प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन। आपने ऊपर एक पंची लाइन लिखनी है, यहाँ पे जैसे यहाँ पे ऊपर आपने यहाँ पे कुछ लिखना है इसके बारे में कि भाई हम किस बारे में बात करने वाले हैं,
उस हेलमेट के बारे में थोड़ा बहुत लिखना है, फिर यहाँ से आपकी लाइन शुरू हो जाती है कि भाई एक प्रोडक्ट, दूसरा, तीसरा, चौथा, 5 हो गया। अगर ये टॉप 11 के बारे में लिखा हुआ, आप टॉप 3, टॉप 4, टॉप 5, टॉप 10 के बारे में लिख सकते हो। इसकी कंपटीशन देखी जाती है कीवर्ड की, के कीवर्ड में कितनी कंपटीशन है, उसको एनालाइज किया जाता है, उसके बाद उस पर काम किया जाता है। एक वेबसाइट को डिसाइड करने के लिए बहुत सारे फिल्टर्स लगाने होते हैं। एक कीवर्ड ढूंढना होता है, कीवर्ड के बाद उस पर काम क्या करना है, उसकी कॉम्पिटिशन, तो कॉम्पिटिटर कौन है, क्या वो विकिपीडिया या ऐसी बड़ी बड़ी वेबसाइट के आपके कॉम्पिटिटर हैं, आप उनको कॉम्पिटेट नहीं कर सकते, क्योंकि उनको पास ऑलरेडी अथॉरिटी, गूगल पर उनको ज्यादा जानता है हमारी नई वेबसाइट से, ठीक है ना। गूगल उसको डी रैंक करके तुम्हें रैंक नहीं करेगा। तो कीवर्ड पहले देखो, लो कंपटीशन होनी चाहिए, कॉम्पिटिटर कौन है, लाइक विकिपीडिया वगैरह ऐसा कॉम्पिटिटर नहीं होना चाहिए। उसके बाद उस पर आप आर्टिकल लिखो, फिर वो रैंक होता है आर्टिकल, उस पर फिर काम किया जाता है, वो फिर रैंक होता है, सब कुछ उस पर वर्क है। फिर आपका जो भी टाइम लगा रहे हो ना, जी उसके लिए आप बैकलिंक खरीद रहे हो, आप उसके लिए सर्विसेज या किसी से सर्विसेज खरीद रहे हो, वो वर्क है। इसके ऊपर वर्क नहीं है। अभी आप मुझे दे रहे हो प्रोडक्ट, ठीक है, आपने मुझे दे दिया, मैंने अभी क्या पूरी वेबसाइट नहीं से बनाई, कोई भी इस पर चीज काम की नहीं है, ठीक है। अभी पूरी वेबसाइट है, आप क्या करोगे, पूरी वेबसाइट है, जाहिर बात है वो भी मैं अपनी मेहनत में डालूंगा, प्लस फिर उस पर जो है ना, मैंने इसको जाके मैंने इसका स्पैम स्कोर चेक करना है, इसका स्पैम कितना है, ठीक ठीक है। अगर हम अभी चेक कर लेते हैं, अभी एक मिनट माउस में चेक कर लेते हैं, कहाँ गया माउस, ये रहा है। ठीक है, तो चीजों को एनालाइज किया जाता है। एक डोमेन, एक चीज को आइडेंटिफाई करने के लिए कीवर्ड के पीछे बहुत सारे फिल्टर्स लगाने होते हैं। आपको ये सीखना है कि चीजों को कैसे वेरीफाई किया जाता है, कैसे फिर उसको डिसाइड, फिर उस पर मेहनत की जाती है। फिर अगर आप किसी को पैसे भी देते हो ना, $5 आर्टिकल लिखने के लिए, लेकिन वो वर्थ होनी चाहिए, आपका कीवर्ड उतना कमाल का होना चाहिए। ठीक हो गया। ऐसे ही बस नहीं मारे जाओ, उस मैंने बोल दिया ये कर दो, तुम मेरे पीछे लग गए, उसने बोला ये कर दो, तुम उसके पीछे लग गए, इससे फायदा नहीं होता मेरे जान, ठीक हो इससे फायदा नहीं होता। हमेशा जेन्युइन काम करो। अभी मैं जितनी चीजें आपको बता रहे हैं, इन चीजों को फॉलो करोगे तो आपको फायदा होगा। अभी हम 10 का स्पैम स्कोर चेक करते हैं, 0 है, कोई स्पैम स्कोर नहीं है, और अथॉरिटी भी 0 है, और कोई अथॉरिटी नहीं, कुछ भी। ये समझो कि आपका जैसे नया डोमेन होता है वैसा ही है। अभी आप इसके ऊपर एक वेबसाइट बनाइए, दूसरी बनाइए, अभी गूगल उसको उतने रिस्पेक्ट नहीं दे रहा, लेकिन या तो आप एक वेबसाइट को बना लो दूसरी, या पहले तो, लेकिन आप भी ऐसे ही बनाओगे, आपके पास स्किल्स तो नहीं उस लेवल के। नहीं मुझे या तो आपके सामने वेबसाइट बने और आपको गाइड किया जी इस तरह भी सही है। इस तरह सही है ना। तो अभी ये सारी चीजें होती है ना, अभी इसकी थीम जो है ना वो भी काम की नहीं है। अभी अपने पास हम क्या करते हैं, अभी देखो जैसे मैं यहाँ पे आ गया, कोई भी प्लगइन है, अभी मेरे पास पड़ा हुआ है WP, ये वो सारे प्लगइन, सारी थीम्स हमारे पास हैं। क्यों है हमारे पास, क्योंकि हमारा काम है, हमारे पास बहुत सारी थीमें होती हैं। आपको क्या है, एक थीम के लिए, अभी आपको जैसे न्यूज़पेपर चाहिए, तो न्यूज में चाहिए थीम, न्यूज में, ठीक है। हम यहाँ आते हैं, तो ये थीम फॉरेस्ट है, इस पे आते हैं, कितने की है ये थीम, $50 की है, ठीक है। उसके बाद इसको ऑप्टिमाइज करने के लिए, फास्ट करने के लिए आपको WP रॉकेट चाहिए, ठीक है। WP रॉकेट पे आ गए, तो इसको भी देखते हैं ये कितने का। अभी उसके लिए एसीओ के लिए फ्री योस्ट वगैरह ये काम के नहीं होते हैं, उसमें अच्छा स्कीमा नहीं होता। आपको रैंक मैथ मेरे सजेस्ट करता हूँ आजकल, रैंक मैथ प्रीमियम चाहिए, क्योंकि ये सस्ता है, और आपको जो है ना, और दूसरा रैंक मैथ अच्छा है, और दूसरा कौन सा अच्छा है, अपना योस्ट अच्छा है, लेकिन योस्ट महंगा भी है, लेकिन आजकल इसमें रैंक मैथ का फीचर ज़्यादा है। ठीक अब यहाँ प्राइसिंग में आप आ गए, ये देखो कितना है, ये $59 का है, लेकिन उसमें वेट लगेगी आप 68 में करो, ठीक है।
سے ڈالر ڈالر مہینہ کا آپ کا بتاؤ تاریخ 15 یہ ہو گیا ہمارا 22 سے بتایا پڑے گا 68 اور ہم یہاں پہ اگر ہمارے پاس کوئی کلائنٹ ہو رہا تھا جیسے وہاں کا ہم 5 سال ہمارا لیکن تو ہمارے پاس یہ چیزیں خالی نہیں ہے ابھی یہ ہے نا 250 $50 کا ون ایئر ٹھیک ہے ابھی میرے پاس یہ پیکج ابھی اس میں جتنی بھی ویب سائٹیں لگا رہا ان کی کوئی لمٹ نہیں ہے لیکن سنگل کے آپ خریدو گے تو آپ کو آپ کو فری ویب سائٹ $99 ہونے پڑتے سمجھ رہے ہو میری بات جی تو میں کیوں دے رہا ہوں ہمارے پاس یہ وہ ڈسکاؤنٹ ایسا میرے پاس ایسا ہی اس میں بھی مجھے کوئی وہ نہیں ہے اب جیسے ہم آ جائیں گے یہاں پہ بھی ہو جائے یہاں پہ بھی اپنا ڈسٹرکٹ ہو جائے اور رینک میں بھی ایسا یہ دبائی میں بھی ہوتا ہے یہ جو آپ بتا رہے ہو تھیم ہے سارے یہ پلگنس ہے ٹھیک ہو گیا یہ پلگن ہے یہ آپ کے پیسیوں کے لیے اچھا ہے ٹھیک ہے پیسیوں کے لیے اچھا ہے یہ پلگن ہے آپ کو جیسے کیا ہوتا ہے اس کے لیے یہ پلگن اچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے اور آگے آپ کا یہ جو ہے نا یہ والا پلگن آپ کو خود آپٹیمائز کرتا ہے ٹھیک ہو گیا اور یہ جو ہے نا یہ پریموں میں فیچر زیادہ ہوتے ہیں ٹھیک ہے اس کا اگر آپ یہ ریویو دیکھتے ہیں اس کا سوری اگر اس کا آپ ریویو دیکھتے ہیں کیا ہوگا ہاں یہ دیکھو لگا دیا آپ کون سی جو آپ چوز والی ویب سائٹ ہے جو بھی ہے کسی ویب سائٹ آپ اس میں بنا لیکن ہمارے پاس دوسری کوئی یہ دیکھو ایسی ویب سائٹ آپ اس میں بنا یہ اس میں ڈیمو دیا کہ بھائی ایسے بنا سکتے ہو اور بھی ڈیزائن اپنے ساتھ کسٹمائز کر سکتے ہو یہاں پیج شو ہوگی یہاں پر لوگو ہوگا اوپر آپ کے لیگل پیجز وغیرہ ہوں گے اور یہاں پہ آپ کے مینیو ہوگی اور یہ لائٹ ویٹ ہوگی تو یہ اسی لیے جو ہے نا یہ پریمیم یوز کی جاتی ہے کیونکہ اس میں بہت سارا کچھ ہوتا ہے سمجھ گیا میری بات جی تو یہ ساری چیزیں ہم اس چیزوں کو کیا کرتے ہیں پورا کام کر کے دیتے ہیں جسٹ یہ ایک پلگنس کی بھی جو ہے نا پرائز ہوتی ہے اس کو تقریباً ڈال لیتے ہیں سارے پلگنس ڈال لیتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس زیادہ ہے ٹھیک ہمیں اتنے پیسے نہیں کرنے پڑ رہے آپ کا سوال یہ ہے کہ اگر آپ وہ دے رہے ہوں گے تو مہنگی چیزوں کے ساتھ نہیں دے رہے سستی دینے کے پیچھے ریزن یہی ہے کہ ہمارے پاس یہ چیزیں بلک میں ہوتی ہیں ہمیں سستی پڑتی ہے ٹھیک ہو گیا ٹھیک ہو گیا تو اس حساب سے بھی آپ کسٹمر کو بنا کے دے سکتے ہیں ابھی آپ کو میں تھوڑی آپ کی ویب سائٹ کو کبھی بھی کہہ سکتا آپ نہیں کریں گے اس کو نہیں کریں آپ کو مہنگی پڑ جائے گی کیونکہ اس میں پوری ویب سائٹ نہیں بنے گی اگر آپ بولے گا ٹھیک ہے لیکن
اگر اس کو میں سیٹ کروا لیتا ہوں اس کو آپ سیٹ کروا لیتے ہو لیکن کیا سیٹ کرواؤ کہ آپ نے ملٹیپل کیٹیگریز میں آپ نے سبسکرپشن نہیں ڈالا ہوا تو آپ کیا کون سی بناؤ گے؟ وہی جو سروسز جو میں دے رہا تھا پہلے نہیں اس پہ نہیں سروسز والی کو الگ الگ جو بلاگ نہیں ہوتا آپ کو ایسا نہیں لگتا بلاگ جو ہے یا ایسی چیز ہوتا سروسز کا نہیں ہوتا سروسز ہے آپ سروس دے دو آپ جسٹ یہ کام کرو کوئی بھی لکھ لو جی ویب سائٹ بناؤ پوری اس کا آرٹیکل لکھو تقریباً 15 سے 20 آرٹیکل لکھ لو ٹھیک ہے اس کے بعد ویب سائٹ کو دے دو ٹھیک اور لیکن اچھے آرٹیکل کاپی رائٹنگ نہیں ہونا چاہیے ٹھیک ہے آپ کا سارا کاپی رائٹنگ کانٹینٹ ہے دیکھنا جتنا بھی آپ کی ویب سائٹ ہے یہاں بھی نہیں کرے کیونکہ آپ کا کانٹینٹ ہے ہی نہیں آپ نے کسی اور سے اٹھایا کاپی کیسے آپ وہ لیں گے آپ کو ابھی جیسے ابھی یہ آپ نے یہ بھی نہ پوچھے گا وہ کہاں پہ پتہ چلا کہ کاپی رائٹ ہے یہاں سے میں چیک کیا ہے بتا رہا کہ آپ خود پہ چیک کریں یہ فری والا یوز کرو میں تو فری یہ رکھو 93% کیلکولیٹ ٹھیک ہے ہے یہ کاپی رائٹنگ 7% بولیں گے 25% یہ ویب سائٹ ہے میڈیسائن .com اور 25% جو ہے یہ ہے میڈیسن پہ ہے اور الگ ہی والا میڈیسن .com ہے اور یہ میڈیسن 25% سارا کانٹینٹ آپ کا میڈیسن اور یہاں پہ ہے ایس 3000 سے کر کے ایڈوانس یہ آپ کو ہے یہ نہیں آپ کی ویب سائٹ کہاں ہے یہاں پہ 1% بھی ہے آپ کی ویب سائٹ یہاں پہ کیونکہ کانٹینٹ تو میں نے آپ کا اٹھایا آپ کی ویب سائٹ آنی چاہیے نہیں آپ ہاں جی ابھی میں کیا کرتا ہوں یہاں سے اٹھاتا ہوں میں نے اتنا یہاں سے اٹھا دیا اور اس کو ہم نے کیا کیا آپ کا کانٹینٹ پورا اس کو کیوں گوگل آپ کو اپروو دے گا جب آپ کا کانٹینٹ ہے ہی نہیں کام آپ نے جس سوال اٹھایا کاپی کیا پیسٹ کیا اور اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں اپنی ویب سائٹ پوری نہیں بنی تو یا یہ تو آپ نہیں بن لیزر نہیں بنوا دو اس کا خرچہ آپ کا اس سے زیادہ آنا ہے یا آپ بنی بنائی دے دو ٹھیک ہے یا بنوا دو مجھے دینا ہے میں نے اسٹوڈنٹ کے لیے الگ مجھے لگے گا آپ کو بتا دیں لیکن اگر آپ کا کسی اور سے بنوانا ہے خود بنانا کیوں گوگل سے کوئی بنا دو اچھا کنٹینٹ فائنڈ کرنے کے لیے کون سا مطلب ٹول صحیح رہتا ہے ابھی یہ دیکھو کون سی ہے دیکھو 25% پلیگرزم ہے لیکن کہاں سے کون سی ویب سائٹ ہے انڈور یہ دیکھو پاسپورٹ بھی ہے نا ہاں جی یہی تو بنایا نا میں نے وہاں سے بنایا جی نہیں تو یہاں پہ چیک کرو کہاں کیا کرتے ہیں پاسپورٹ بھی بنایا ٹھیک اس سے ادھر یونیک ہے اس چیز سے بولتے ہیں کہ بھائی کانٹینٹ یونیک ہے یہ لکھا ہوا کانٹینٹ ہے کسی کا کانٹینٹ کیا لکھا ہوا نہیں ہے ٹھیک ہوگا تو آپ کا میں بتا رہا تھا کہ بھائی یہ کتنا ہے 92% لیکن وہ سارا کتنا دوسری ویب سائٹ ہے میں نے تو حالانکہ یہاں سے اٹھایا تھا یہ والا جی ابھی اس کو اپروول گوگل دے گا یا میری ویب سائٹ کو
वेब साइट मिलेगा اس طرح ہی ہے. اس کو دے گا نا. ہاں جی. یہ چیزیں ہوتی ہیں ساری. ابھی لیکن آپ سب کو ایڈ کر دیا. ابھی آپ کا ویب سائٹ بنا دیں ایک آدمی نے سیدھا کاپی نہیں کرنا. میں وہی تو پوچھ رہا ہوں کوئی ٹول اس طرح کا ہو جس سے کنٹینٹ مل جائے بعد میں بندہ چینجنگ کر سکتا ہو. جیسے آپ کو اسپننگ ٹولس آتے ہیں لیکن وہ صرف کنٹینٹ ہوتا ہے اس کے بعد وہ نہیں. جیسے اب یہ ہے نا تو کیا ہوتا ہے گورنمنٹ نے کیا کیا ساڑھے ڈھائی سال میں ہم یہاں آتے ہیں ہم یہاں لکھتے ہیں فری اسپنر یہاں پہ ہم آ گئے یہاں نے اس کو بند کیا اور یہ کہہ رہا کہ لوگ کو چیک کرو ہم نے لوگ کو اس میں لگا دیا کیا کرنا ہے اور ہم نے بورڈ لکھ دیا. ابھی آپ کو اسکول جا کے نیچے چلے گئے یہ آپ کو ٹھیک ہے یہ آپ نے اور یہ ری رائٹ کر دیں. ابھی ہم نے کنٹرول اے کیا کنٹرول سی کیا سیٹ کانٹینٹ ہم یہاں آ گئے اس کو ہم نے اس کو اٹھایا یہاں پیسٹ کیا اور ہم نیچے آ گئے اس کو ہمیں کیا بات کرتے ہیں آلریڈی 25% یا ہارڈ ویئر کے 90 کے ساتھ ڈلیٹ ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ نہیں یہ کانٹینٹ آپ کا سمجھ رہے یہ سیم کانٹینٹ وہاں پڑا ہوا پر ایک بات ہے ابھی میں نے لکھا کہ بھائی یہ جو چیز ہے نا اس کو کھانے سے یہ ہوتا ہے ٹھیک ہے ہاں جی. اور آپ نے جو آپ کیا کہاں لکھا ہے یہ کھاؤ گے تو یہ ہوگا آپ تو ایک ہی ہے نا. ہاں جی. اب جب میرے یہ 100% ابھی کیا ہے میں نے لکھا تو میں نے بولا بھائی یہ کھاؤ گے تو یہ ہوگا لیکن یہ ہو گیا ایک بٹ ابھی یہ بولے گا بھائی یہ کھانا یہ ہوگا لیکن وہ اس کے کھانے سے یہ ہوگا مطلب سیم نہیں لفظوں کو تھوڑا چینج کیا آگے پیچھے کیا یہ کچھ مجھے بتلا نہیں یہ یونیک ہے نہیں وہ بس کو بتا کہ بھائی یہ کیا رہا ہے یہ کہہ رہا کہ بھائی اس کو کھانے سے یہ ہوگا اس کا مطلب جیسے بھی اس کو الٹا پلٹا دے بولو اس کا مطلب یہی کہ اگر آپ کو ریلیز نہیں دیتا کیونکہ آپ بھی کسی ورڈ لکھا آپ کو الگ طریقے سے لکھنا تو اس کو پھر جب لکھو گے تب گوگل اس کو رینک دے گا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. کسی کا کوشچن اٹھانے کا ضرور ٹھیک ہو گیا. اسے کوشچن لکھنا ہوتا ہے لکھوانا ہوتا ہے ابھی آپ کو ساری چیزیں یاد ہوگی آپ سب کو ساری چیزیں اگر پتہ چلتی ہے ابھی کنفیوژن اگر کچھ ہو نہیں نہیں ٹھیک ہو گیا. کافی چیزیں پتہ چل گئی نا. جی باقی ویب سائٹ میں کیا کیا مسئلہ ہے وہ پتہ چل گیا. جی. ابھی میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ جاؤ جو بھی کام کرنا ہے کرو اگر آپ مجھ سے بنی بنائی ویب سائٹ دیں گے اس میں آپ کو اس میں ایٹی دے دوں گا اس میں 20+ آرٹیکل ہوں گے اور پورے کام کو اچھا بنا ہوگا یا اس پہ بنواؤ گے اگر آپ یہ 10 $10 بچ جاتا ہے آگے سے 10 آپ خود کا بن جائے ٹھیک اور ویب سائٹ میں آپ اس پہ بنا دیں. ٹھیک ہے. مطلب اس پہ $70 آپ کہہ رہے ہیں ہاں اس پہ آپ $70 کہہ رہے ہیں. اس کے $70 بنا دوں گا کوئی مسئلہ نہیں آپ بعد میں شروع سے ویب سائٹ بھی بنوا دوں ٹھیک ہے. تو آرٹیکل ہیں میں سارا کچھ ہے ٹھیک. تو نہیں مسئلہ آپ کو مجھے صرف آپ فیڈ بھیجو یہ ساری چیزیں میں نے کام کی نہیں بھیجی جیسا فیڈ دو گے تو میں نئی ویب سائٹ اور بنا دوں گا. ایڈسن پروول کا کیا کیا چارجز ہوں گے پھر؟
ٹھیک ہے سارا سسٹم ہو جائے گا اور اچھی ویب سائٹ مل جائے گی اور اس کا سارا کام ہو جائے گا. اب اس سے بہت بے شک آپ نے ویڈیو وغیرہ ڈال سکتے ہیں لیکن کھانا ٹھیک ہے بیسیکلی آپ کو کر رہا ہوں بات میں آپ کو بتا رہا ہوں جتنا وقت میں آپ کو لگے گا لیکن یہ وقت آپ کا جی آپ کو اور بھی بڑھیا یہ چیزیں کیسے چیک کرتے ہیں اور میں کیا مالتے ہیں اچھا برا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے آپ یہ چیزیں سمجھ کے ابھی آپ خود کر سکتے ہو بے شک جاؤ کرو نیٹ سے کرواؤ ریڈی کرو مجھے یونیک لکھے ہوئے آرٹیکل چاہیے مجھے. ٹھیک ہے تو خدا اس کے اوپر آپ کو ایک آرٹیکل کوٹ کر کے یعنی کہ 15 آرٹیکل کوٹ لے لو جو پبلش نہیں ہونے چاہیے یا فریش آرٹیکل ٹھیک ہے تو ان کو میں نے کہتا ہوں کہ پبلش بھی کرتا ہے اور جو نا آپ کو ویب سائٹ ڈال کے ان شاء اللہ آپ کو مل جائے ٹھیک ہے گی ایسا ٹھیک ہے. ٹھیک ہو گیا بڑی مہربانی کی گائڈ کرنے کے لیے. کوئی بات نہیں آپ کو کچھ پوچھنا ہے میں اپنی جیسے میرا تمہاری ٹائم ہے میں کام بھی کروں گا اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کچھ پوچھنا ہو پوچھ لو کیورڈ کا پتہ کرنا ہے یہ سب یہاں پہ کیورڈ آ گئے نا جی یہ ہر دوسری کے کیورڈ ہے مثال طور پہ اگر میں اس کو جاتا ہوں ویب سائٹس میں ہے یا میں یہاں پہ ہوتا ہوں دوسری چیز لکھ لیتا ہوں میں لکھ لیتا ہوں دو اس پہ آپ کو تھوڑا بہت مل جائے گا. جیسے ہم بوکس پہ آ گئے اب اور بھی کر سکتے ہیں ہم یوزر کے اس کے 1.3 ملین ہے ٹھیک ہو گیا. اب نیچے آ گئے اس کے پوسٹ اس کو کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد اور اس کو یہاں اگر یہاں کیورڈ لگانا ہے کاؤنٹی میکسیمم یہی ویب سائٹ ہے 40 سے زیادہ کمپٹیشن پہ کام کرنا مشکل ہے. ٹھیک ہے ابھی دیکھو لوگ فور سیل کہ لوگ فیڈ بنانا اس دیکھو ٹھیک ہے. ابھی ہم کیا کرتے ہیں اس ٹھیک ہے میں یار وہ میری کیا ہارڈ سیٹ میں چلے جاؤں میں اس پہ زیادہ کام کرتا ہوں. چلو یہ آ گیا. اب یہ دیکھو اب یہاں پہ کوپی والوں کے آئے تھے ٹھیک ہے سارے اچھے کوپیز تھے چلو اتنا بڑا نہیں بناؤں گا ٹھیک ہے. ابھی دیکھنا 1 لاکھ سے زیادہ اس کا مطلب سیٹ تھے اور وہ زیادہ بیسی بیسی ہے. اب یہاں پہ ہم آ گئے ابھی آپ کے کمپیوٹر پر یہ سارے کوپی ہیں. ابھی آپ ان کے ساتھ آپ کو کمپیئر کرنا ہے. یہ یہاں جو پہ آپ نے ابھی یہ ایکسٹینشن یوز کر رہے ہیں کہ اس کا $2 اور یہ کیا کون سی ایکسٹینشن ہے؟ اس طریقے سے یہ طریقے سے اگر کوئی ایک بندہ اس کو کلک کرے گا نا جی تو اس کو آپ کو $2 ملیں گے سیدھی سی نہیں یہ کس طرح پتا چل رہا ہے کہ ایکسٹینشن کون سی لگائی ہے آپ نے اس کے لیے؟ یہ رہی کیورڈ سرچر یہ بتا رہا ہوں. ٹھیک ہو گیا کیورڈ سرچر ہو گیا اور ایچ ٹی ایم ایل کو میں جب کروں یہ دیکھو یہاں پہ یہ بتا رہا تھا پوائنٹ ٹیگ ٹھیک یہ ہے اپنا الگوریتم ہے اپنا الگوریتم ہے. میں اتنا زیادہ فالو نہیں کیا جاتا میرے رینکنگ میٹر کرتی ہے باقی سب سے ٹھیک ہے. ابھی اچھا جیسے آپ نے یہ پبلش کی ہے ویب سائٹ یہاں آپ نے جسٹ ایک ویب سائٹ ہے انسرٹ لائن پہ کام کرنا ہے ٹھیک ہے. جی اب میں اپنا یہ آرٹیکل ٹھیک ہے اب کیا کرتے ہیں ویب سائٹ کا یہ لنک اٹھاتے ہیں اس کو اپلائی کرتے ہیں. اب ایکسپورٹ میں آ گئے سائٹ ایکسپلورر میں آ گئے. جی تو آپ یوٹیوب پہ چینل چلا رہے ہیں کوئی اس طرح کا؟ نہیں نہیں میں نہیں چلاتا میرے سارے کمپیوٹر ہوتے میں دکھا یعنی کہ دکھاتا ہوں اپنا پھر اگر پھر میں ڈھیل والی طرف آ رہا ہوں پھر آپ کو یار سینئر سے ڈیل نہیں کرتے تو اگر آپ اچھا سمجھیں تو میں آپ سے مطلب یہ چھوٹے چھوٹے شارٹ کورسز بنائیں ہم ایک چینل رینک کریں کام سارا میں کروں گا چینل کا جو بھی ہوگا جس طرح بھی ہوگا. اب یہ دیکھو میں ویڈیو بناؤں جی اور اس پہ کام کروں جی اب یہ چیزیں جو ہے نا میں کیا کرتا ہوں میں یہ جو ٹوٹل انفارمیشن ہوتی ہے نا جو آپ کو اوپر لکھی ہوئی وہی ہوتی باقی ساری جو ویریبل ہوتے ہیں وہ میں نہیں دینے جاتا. ٹھیک ہے سمجھ رہے
ٹھیک ہو تاکہ اس کا ڈیٹا نہ لیکن یہ آپ کو بتا رہا کہ جو ورک ہے نا وہ 4000 ٹھیک ہو اور یہ اس طرح سے کچھ طرح سارا لو ڈیٹا کیونکہ اس میں سارا وہ مین کیا ہوا ہے ووٹ ہوتے ہیں وہ روبوٹ کی ہسٹری میں نا مین کر دیتے ہیں اس میں مین کیا ہوا ہے نہیں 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 سر اچھا میں نا آپ کو کیا کہتے ہیں آپ یہ سمجھ رہا ہوں میں آپ کی بات میں آپ کو نا ایک سائٹ دکھاتا ہوں جو لڑکا مجھے کہہ رہا تھا جس پہ کام کرنا تھا شیئرنگ کا وہ بھی میں دکھاتا ہوں اس میں مجھے بتائیں ذرا کیا ہو سکتا ہے کیا کمی پیشی ہے ٹھیک ہے جیسے یہاں پہ آتے اور یہ دیکھو اور میرے کو جو 12,025 ہے یہ ڈی اے ہے اور پوزیشن 1 پہ آ رہا ہے کین ڈو ایفرٹ 60,000 اور پوزیشن یہ ڈی اے کمپٹیشن یہاں سے کتنے آپ کو کیورڈ مل جاتے ہیں یہ دیکھو جس پہ آلریڈی ویب سائٹ ہے رینک ہوگی تو آپ کی کیوں نہیں ہوگی آپ کی کوئی کرپشن نہ کرو اس طرح سے کام اچھا بتاؤ کیا دیکھتے ہیں میں وہی ایک آپ کو سائٹ کا لنک دیتا ہوں وہ اس نے کوئی بیک لنک بنا کر دیا تھا مجھے نہیں میری یو آر ایل نہیں کیونکہ نا اس کے پیچھے ایک لنک ہے میں آپ کو سینڈ کی ہے میں وہی ایک منٹ میں وہ سائٹ پہ چلے جاؤں نا پھر آپ ہاں جی جی کوئی جاب ڈالی سی
تو یہ ایڈسن سے پروو ہے یہ؟ چیک کریں ذرا اس کا کنٹینٹ کتنا وہ ہے، یہ وہ سب چیزیں. اس کو بعد میں اسپن کیا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو. جی ابھی پتا چل گیا. یہی کہ اسپن کیا تھا. آپ ابھی کہہ رہے ہیں اسپن کیا ہوا کنٹینٹ. اچھا نہیں نہیں. اچھا یہ بتائیں وہ اس سائڈ کا ہی کہ وہ ایڈسن سے پروو ہے یا نہیں. ٹھیک ہے.
लेना है, जस्ट आपने काम करते रहना है बस। चलिए ऐड है, कौन सी ऐड मिला रहे हैं? कितना पुराना है ये डोमेन जी? और नहीं है ٹھیک ہے. بس یہی تھا، میں نے کہا یہ کنٹینٹ دیکھنا تھا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہوں. نہیں فی الوقت آج کے لیے تو بہت ہو گیا، بڑی مہربانی، تھینک یو، آپ نے ٹائم دیا اتنا. انشاءاللہ کروں گا میں ساتھ. ٹھیک ہوگا، میں انشاءاللہ جو مشکلات آئے گی پوچھتا رہوں گا آپ سے. نہیں جب ٹائم ملے دے دیا کریں، رات میں ٹائم ملے جب ملے. بڑی مہربانی سر جی. اچھا اللہ حافظ.